अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमने जो है ना वो कल देखा था कि जो सरकारी लैंड है ना, जो सरकारी ज़मीन होती है वो कौन सी होती है। उससे पहले हमने ये डिस्कस किया था कि ज़मीन की 3 किस्में होती हैं, एक सरकारी, एक प्राइवेट और एक जो मुश्तरका शामलात जिसको बोला जाता है वो होती है। तो आज हम देखेंगे कि प्राइवेट जो लैंड है ना वो क्या है और उसके राइट्स क्या हैं, उसके हकूक़ क्या हैं और वो किस तरह जो है ना वो मिलती है और किस तरह अलॉट की जाती है। प्राइवेट लैंड जो है ना वो जो प्राइवेट लोग हैं ना, आम पब्लिक, उनकी जो मलकियत होती है ना उसको प्राइवेट लैंड बोला जाता है। और जो प्राइवेट लैंड है ये शुरू दिन से नहीं है। जिस तरीके से हमने सरकारी वो ज़मीन में देखा था कि लोगों को जगीरें अता हुई, तो उसके बाद जिस वक़्त वो जगीरें या जिस वक़्त वो बड़े-बड़े मरब्बे, घोड़ा पाल और मवेशी पाल स्कीमें वग़ैरह आईं, तो उस वक़्त लोगों के नाम जो है ना, वो लोगों को बड़ी-बड़ी जगीरें अता हुई और लैंड मिली लोगों को, तो वो खाना मलकियत में आना शुरू हो गए, जब अंग्रेज़ों का दौर था। और जो-जो लोग खाना मलकियत में आते गए, उनके अब जो है ना हकूक जो है ना वो उनको मिलना शुरू हो गए। उनके अब इख्तियार में आ गया है कि वो अपनी लैंड खुद भी काश्त कर सकते थे और वो किसी को किराए पे या किसी को बतौर मज़ारिया भी दे सकते थे। अब आगे उनके मज़ारिया की किस्में आ गई कि मज़ारा जो है ना वो बिला लगान मज़ारा है, यानी कि उससे उन्होंने कुछ नहीं लेना, या लगान वाला है, या इसके अलावा ताबिया मर्ज़ी है, या वो दखीलकार है या गैर दखीलकार है। यानी जिस तरीके से भी वो उनका उनका जो इख्तियार था कि उन्होंने जिस तरीके से, जो मालिक है ना, जिस तरीके से भी उन्होंने अपने मज़ारे को जगह देनी है, उससे किराया लेना है, उससे फसल का हिस्सा लेना है, हिस्सा बटाई लेना है, ये उनका इख्तियार था। अब वो जो जो प्राइवेट लैंड ओनर होते हैं ना, जो मालिक होते हैं प्राइवेट लैंड के, उनकी आगे विरासत भी होती है, वो खाना मलकियत में ही रहती हैं, आगे उनकी नस्लें भी खाना मलकियत में ही रहती हैं। जिनको आगे वो प्रॉपर्टी देते हैं, जायदाद देते हैं, ज़मीनें देते हैं आबादकारी के लिए, आबाद करने के लिए, वो खाना काश्त में आ जाते हैं। अब उसमें जो मालिक होते हैं ना, मालिक को मुकम्मल इख्तियार होता है कि अगर उसने कोई एग्रीमेंट नहीं किया, कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं किया, तो वो किराएदार को तब्दील कर सकता है या उससे वापस प्रॉपर्टी अराज़ी लेके खुद उसमें काश्त शुरू कर सकता है। लेकिन अगर कोई लॉन्ग स्टैंडिंग ऐसा नहीं होता, यानी कि अगर किसी बंदे ने 1967 में अपनी प्रॉपर्टी दी थी किसी मज़ारे को, और वो बतौर, यानी कि 1867 में, और 1887 में वो दखीलकार के तौर पे उसमें शामिल हो गया, फ़र्द के अंदर, उसके फ़र्द में, कि उसको वो, यानी कि ओ वो जिन्होंने उसको प्रॉपर्टी दी हुई है, जिन्होंने उनको ज़मीन दी हुई है, वो उसको नहीं निकालेंगे, नहीं उससे पूछ रहे, ना कुछ ले रहे हैं, ना कुछ दे रहे हैं, और उसके बाद भी वो 10-12 साल, 15-20 साल, 30 साल, 40 साल वो चलता रहा। तो उसके बाद उसके पास वो राइट्स जो है ना वो अवेल हो जाते हैं, क्योंकि मुख्तलिफ कानून जो है ना वो कानून साजी होती रही साथ साथ, और राइट्स आ जाते हैं कि वो खाना काश से खाना मलकियत में अपने मालकान की जगह पे आ सकता था। और उसमें कई कवानीन आए जिनमें कुछ फीसें भी रखी गई कि अब जो मामूली जो है ना लीज की फीस, या वो किराया आप कह लें, या वो उसकी वैल्यूएशन करके, तो वो पे करके, तो वो खाना मलकियत में ट्रांसफ़र हो सकता था। तो लेकिन प्राइवेट लैंड ओनर जितने भी हैं, वो अपने खाना मलकियत में मौजूद रहते हैं। उनको बगैर उनकी मर्ज़ी के, बगैर किसी म्यूटेशन के, बगैर किसी कोर्ट डिग्री के उनको वहाँ से निकाला नहीं जा सकता। ये प्राइवेट लैंड है। इसके अलावा एक तीसरी किस्म हमने देखनी थी। अभी हम चूँकि किस्में उसकी डिस्कस कर रहे हैं, इसलिए हम अपने इसको जो है ना वो लिमिटेड रखेंगे इसकी किस्मों तक ही, बाकी चीज़ें फिर बाद में डिस्कस करेंगे। तो एक जो तीसरी किस्म थी वो हमने देखी थी कि जो मुश्तरका गाँव की ज़मीन है ना, वो तीसरी किस्म है। उसको हम शामलाट जो है ना, वो शामलाट भी बोलते हैं। शामलात जो है ना, ये मैंने एक पहले भी एक वीडियो में डिस्कस किया है। ये वो ज़मीन है जो कि गाँव की मुश्तरका सरकारी ज़मीन होती है। ये किसी बंदे के नाम नहीं होती। ये गाँव के इस्तेमाल के, मुश्तरका गाँव के इस्तेमाल के लिए होती है। इसकी 2-3 चीज़ें जो है ना वो समझना बहुत ज़रूरी हैं। एक तो ये सूबाई गवर्नमेंट की या वफाकी गवर्नमेंट की होगी जो कि अलॉट की होगी गाँव के नाम,
اور اس کے آگے شاملات یا شاملات دے جو بھی اس کا لکھا ہوگا. اور دوسرا یہ ہے کہ یہ گاؤں کے مشترکہ استعمال میں ٹیوب ویل کے لیے ہوگی، پونڈ کے لیے ہوگی، اسکول کے لیے ہوگی، مسجد کے لیے ہوگی، گراؤنڈ کے لیے ہو سکتی ہے، ہسپتال کے لیے ہو سکتی ہے، چراگاہ کے لیے ہو سکتی ہے. یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو پورا گاؤں مشترکہ طور پہ استعمال کرتا ہے، راستوں کے لیے، سڑکوں کے لیے، مویشی گزرنے کے لیے، مویشیوں کے چارے کے لیے، مویشیوں کے باڑے کے لیے، جنازگاہ کے لیے، قبرستان کے لیے. یہ جتنی بھی جگہ گورنمنٹ چھوڑے گی نا، گورنمنٹ وقف کرے گی گاؤں کو، وہ گاؤں کی مشترکہ ہوگی. اور جتنے بھی مالک اس میں ہوں گے، اس گاؤں کے ملکیت کے خانہ ملکیت میں جتنے بھی لوگ ہوں گے، جتنی پراپرٹی ان کی ہوگی، اس کی ریشو کے حساب سے وہ شاملات میں جو ہے نا مالک ہوں گے. اگر کوئی اپنی پراپرٹی، اپنی زمین اس کھاتے سے فروخت کرے گا تو اسی ریشو کے حساب سے اس کا شاملات کا حصہ بھی فروخت ہوگا. وہ خالی شاملات فروخت نہیں کر سکتا اور خالی اپنا حصہ فروخت نہیں کر سکتا. اگر وہ اپنا حصہ فروخت کرے گا تو اسی ریشو سے، اسی تناسب سے اس کی شاملات بھی ساتھ میں فروخت ہوگی، اور جو نیا مالک ہوگا اس کے نام وہ ٹرانسفر ہوگی. کوئی انکروچمنٹ نہیں کر سکتا. اگر کسی نے کوئی ناجائز قبضہ کیا ہے شاملات پہ، اگر کوئی دوسرے گاؤں سے آ گیا ہے، دوسرے گاؤں سے کوئی منتقل ہوا ہے، آبادکار ہوا ہے یہاں پہ، اور اس کی پرانی آبادکاری یہاں پہ نہیں ہے، جس وقت شاملات الاٹ ہوئی تھی، جس وقت گاؤں بنا تھا اس وقت شاملات الاٹ ہوئی تھی، اس وقت کے جو مالکان ہیں وہ ان مالکان میں شامل نہیں ہے، تو پھر اس کو شاملات سے حصہ نہیں ملے گا. اور اگر وہ کوئی انکروچمنٹ کرتا ہے تو بڑی آسانی کے ساتھ گاؤں والے لوگ جو ہے نا وہ محکمہ ریونیو میں اپلیکیشن موو کر کے اس کی انکروچمنٹ ختم کروا سکتے ہیں. اگر کوئی راستے پہ قبضہ کرتا ہے، اگر کوئی کسی اسکول کی جگہ پہ قبضہ کرتا ہے، چراگاہ پہ قبضہ کرتا ہے، یا کوئی اس طریقے سے جتنے بھی مجھے کوشچن آ رہے ہیں، وہ کوئی دکانیں بنا لیتا ہے، کوئی کمرشل ایریا بنا لیتا ہے، یا کوئی اس طریقے سے اس کی انکروچمنٹ کو ختم کروایا جا سکتا ہے. شاملات دے پہ کوئی باہر کا بندہ آگے قبضہ نہیں کر سکتا. اور جو گاؤں کے لوگ ہیں وہ بھی شاملات دے پہ مشترکہ مالک ہوتے ہیں. اور مشترکہ کا آپ کو پہلے بھی میں کتنی بار بتا چکا ہوں کہ اس میں بغیر تقسیم کے وہ ایک ایک انچ کی ملکیت رکھتے ہیں، اور وہ اس میں ان کو بغیر تقسیم کے نکالا نہیں جا سکتا، وہ قابض گنے جاتے ہیں. تو یہ شاملات ہے اور اس کی جو ڈیٹیل ہے. اور جو دوسری ہے وہ پرائیویٹ لینڈ ہے، اور یہ شاملات ڈے لینڈ ہے. زمین کی اس کے علاوہ جتنی بھی قسمیں ہیں وہ ان تینوں کے اندر فال کرتی ہیں. ان تینوں کے علاوہ مین کیٹیگریز میں کوئی قسم نہیں ہے. نیکسٹ ہم دیکھیں گے کہ جو کنٹونمنٹ کی جائیداد ہے اس کے ڈاکومنٹیشن کیا ہوتی ہے، یا جو دوسری محکمہ وابٹا کی، محکمہ اوقاف کی، محکمہ ریلوے کی، ان جگہوں کی جو جائیدادیں ہیں، جو پراپرٹیز ہیں، ان کے جو قبضہ میں ہے وہ کس کیٹیگری میں آتی ہیں اور ان کی کیا قسم ہوتی ہے. شکریہ.